हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं अस्फ़हान के एक इलाके में रहता था और वहाँ के लोग संगे मरमर से बने हुए एक घोड़े नुमा बुत की पूजा किया करते थे और मैं उनके इस अमल को बुरा समझता था। फिर किसी ने मुझे बताया कि तुम जिस दीन की तलाश में हो उसके पैरोकार तो मगरिब में पाए जाते हैं। चुनांचे मैंने सामान्य सफ़र किया और मगरिब की तरफ चल दिया। एक शहर में जा पहुंचा और वहां के लोगों से पूछा कि यहाँ सबसे बड़ा आलिम कौन है। उन्होंने मुझे एक ऐसे आदमी का पता बताया जो गिरजा घर में बैठता था। मैं उसके पास गया और उनसे कहा कि मैं मशरिक से आया हूँ, नेकी और भलाई की तलाश में यहाँ तक पहुँचा हूँ। अगर आप मुनासिब समझें तो मैं आपके पास रहकर आपकी खिदमत करूँ और अल्लाह ताला ने उसके बदले में जो इल्म आपको अता फरमाया है उसमें से कुछ मुझे भी सिखा दे। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि उन्होंने इजाज़त देते हुए कहा कि ठीक है। यूं मैं उनके पास उस शख्स की तरह रहने लगा जिसके ज़िम्मे गंदम, सुरका और जैतून का हिसाब किताब हुआ करता था, और जब तक अल्लाह ताला ने चाहा मैं उनकी सोहबत में रहा। बलाखिर उनकी मौत का वक्त आ पहुंचा। मैं उसके सिरहाने बैठकर रोने लगा। उसने रोने का सबब दरियाफ्त किया तो मैंने कहा कि मैंने भलाई की जुस्तजू में अपना वतन छोड़ा। अल्लाह ताला ने मुझे आपकी अच्छी सोहबत से नवाजा और आपने अल्लाह ताला के अता करदा मुझे उलूम सिखाए। अब आप वफात पा रहे हैं, अब मैं आपके बाद कहाँ जाऊँगा। उसने कहा कि फलां जगह मेरा एक भाई रहता है, वो हक पर है। जब मैं मर जाऊँ तो तुम उसके पास जाना, उसे मेरा सलाम कहना और बताना कि मैंने तुम्हें उसकी सोहबत अख्तियार करने की वसीयत की है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब इनका इंतकाल हो गया तो मैं वहाँ से उठा और उनके बताए हुए आदमी के पास जा पहुँचा। वहाँ पहुँचकर उन्हें बताया कि आपके फलां भाई ने आपको सलाम भेजे हैं। उन्होंने सलाम का जवाब देकर फिर पूछा कि उन्हें क्या हुआ। मैंने कहा कि उनका इंतकाल हो चुका है। फिर मैंने उससे अपना सारा किस्सा सुनाया। उन्होंने मुझे आपकी सोहबत में रहने की वसीयत की है। उसने मुझे साथ रहने की इजाज़त दे दी, मेरे साथ अच्छा बर्ताव किया और अब मैं पहले ही की तरह उसके यहाँ रहने लगा। जब उनकी भी मौत का वक्त करीब आया तो मैं उनके सरहाने बैठकर रोने लगा। उसने रोने की वजह पूछी तो मैंने कहा कि मैंने अपना वतन छोड़ा, बस अल्लाह ताला ने मुझे फलां की सोहबत अता फरमाई। उन्होंने अच्छा साथ निभाया और अल्लाह ताला के अता करदा उलूम से फैज़याब किया, और जब उनकी वफ़ात का वक्त करीब आया तो उन्होंने मुझे आपका पता बतलाया। आपने भी मेरे साथ अच्छा सलूक किया और अल्लाह ताला के अता करदा उलूम में से मुझे सिखाया, और अब आप भी इस दुनिया से जा रहे हैं तो अब मैं कहाँ जाऊँगा। उन्होंने कहा कि मुल्क रूम में मेरा एक भाई रहता है, वो हक पर है। उसके पास जाकर मेरा सलाम कहना और बताना कि मैंने तुम्हें उसके पास रहने का हुक्म दिया है। जब ये शख्स भी फोत हो गया तो मैं वहाँ से निकलकर सफ़र करते हुए उनके बताए हुए शख्स के पास मुल्क रूम में पहुँचा और उनसे कहा कि आपके फला भाई ने आपको सलाम कहा है और मुझे आपके पास रहने का हुक्म दिया है। उन्होंने सलाम का जवाब दिया और पूछा कि वो कैसे हैं। मैंने कहा कि वो वफ़ात पा चुके हैं। फिर मैंने उन्हें अपना किस्सा सुनाया और कहा कि उन्होंने मुझे आपकी सोहबत अख्तियार करने का हुक्म दिया था। उन्होंने मुझे कबूल करके अच्छी सोहबत से नवाजा और अल्लाह ताला के अता करदा उलूम में से बहुत कुछ सिखाया। जब उनका वक्त विसाल करीब आया तो मैं उनके सरहाने बैठकर रोने लगा। उन्होंने रोने का सबब दरियाफ्त किया तो मैंने कहा कि अल्लाह ताला ने मुझे आपकी सोहबत अता फरमाई, अब आप वफ़ात पा रहे हैं तो मैं कहाँ जाऊँगा। उन्होंने कहा कि तुम कहीं भी न जाओ, क्योंकि मैं किसी ऐसे शख्स को नहीं जानता जो हक पे हो और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दीन का पैरोकार हो। लेकिन अब वो वक्त करीब आ चुका है कि इस पूरी सरजमीन में एक नबी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होने वाला है, या शायद हो चुका है। लिहाजा तुम मेरी वफ़ात के बाद इसी गिरजा में ठहरे रहना और यहाँ से गुजरने वाले ताजरों के हर काफ़िले से पूछते रहना, क्योंकि रूम में दाखिल होने के लिए अहले हिजाज के तिजारती काफ़िले यहीं से गुजरते हैं। लिहाजा जब हिजाज के ताजरों का कोई काफ़िला रूम में आए तो उनसे पूछना कि
کیا تمہارے یہاں کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے؟ جب تجھے کسی شخص کے بارے میں بتا دیا جائے کہ اس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے تو تم ان کے پاس چلے جانا، کیونکہ یہ وہی ہوں گے جن کی بشارت حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے دی ہے، اور ان کی نشانی یہ ہے کہ ان کے دونوں کاندھوں کے درمیان مہر نبوت درخشاں ہوگی۔ وہ ہدیہ تناول فرمائیں گے لیکن صدقہ قبول نہیں کریں گے۔ حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اتنا کہہ کر وہ شخص بھی انتقال کر گیا اور میں وہیں ٹھہرا رہا اور ہر گزرنے والے قافلے کے بارے میں معلومات لیتا رہا، یہاں تک کہ مکہ مکرمہ کے کچھ لوگ میرے پاس سے گزرے۔ میں نے ان سے ان کا وطن پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ ہم حجاز سے آ رہے ہیں۔ میں نے دریافت کیا کہ کیا تمہارے ہاں کسی شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہاں۔ میں نے کہا تم میں سے کوئی مجھے اپنا غلام بنا لے اور مکہ مکرمہ تک پہنچا دے، پھر وہاں پہنچا کر چاہے تو بیچ دے چاہے تو خدمت لیتا رہے۔ چنانچہ ان میں سے ایک شخص نے مجھے اپنا غلام بنا لیا اور سواری پر جگہ بھی دے دی۔ مکہ مکرمہ پہنچ کر اس نے مجھے 2 حبشیوں کے ساتھ ایک باغ میں کام پہ لگا دیا۔ ایک دن میں باغ سے نکل کر مکہ مکرمہ میں گھوم رہا تھا کہ اپنے علاقے کی ایک عورت سے میری ملاقات ہوئی۔ میں نے کچھ دیر اس سے گفتگو کی تو اس نے مجھے بتایا کہ اس کے آقا اور گھر والے سب نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ پھر میں نے آپ علیہ السلام کے بارے میں دریافت کیا تو انہوں نے بتایا کہ آپ علیہ السلام رات کو اپنے صحابہ کے ساتھ حجر اسود کے پاس تشریف فرما ہوتے ہیں اور صبح کو تشریف لے جاتے ہیں۔ حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں رات اس غور و فکر میں بیٹھا ہوا تھا کہ کہیں میرے ساتھ کام کرنے والے مجھے کھو نہ دیں۔ اتنے میں کچھ لوگوں نے مجھ سے پوچھا کہ کیا ہوا؟ میں نے کہا پیٹ میں درد ہے۔ پھر جب رات ہوئی اور حجرہ اسود کے پاس سرکار دو عالم بے کسوں کے مددگار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا وقت ہوا تو میں وہاں جا پہنچا۔ آپ علیہ السلام حجرہ اسود کے پاس تشریف فرما تھے اور صحابہ کرام آپ علیہ السلام کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ میں آپ علیہ السلام کی پشت مبارک کی طرف ہوا تو آپ علیہ السلام میرے دل کی بات جان گئے اور اپنی چادر مبارک کمر سے سرکا دی۔ میں کندھوں کے درمیان مہر نبوت کی زیارت سے مشرف ہوا تو دل نے کہا اللہ اکبر، ایک نشانی تو دیکھ لی۔ پھر اگلی رات میں نے اسی طرح کیا اور اس رات میں کچھ کھجوریں جمع کر کے انتظار کرنے لگا۔ جیسے ہی آپ علیہ السلام کی تشریف آوری کا وقت ہوا تو میں نے کھجوریں لیں اور حاضر ہو کر خدمت میں پیش کر دیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ کیا ہے؟ میں نے عرض کی کہ صدقہ ہے۔ آپ علیہ السلام نے وہ کھجوریں اپنے صحابہ کو تناول کرنے کا حکم دیا اور خود ان میں سے کچھ بھی تناول نہ فرمایا۔ میں نے دل میں کہا اللہ اکبر، یہ دوسری نشانی ہے۔ پھر تیسری رات بھی میں نے کچھ کھجوریں جمع کی اور آپ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر پیش کر دی۔ آپ علیہ السلام نے ان کے متعلق بھی پوچھا کہ یہ کیا ہے، تو میں نے عرض کی کہ یہ ہدیہ ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں خود بھی تناول فرمایا اور صحابہ کرام نے بھی کھائیں۔ یہ دیکھتے ہی میں نے کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی اور معبود نہیں ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے رسول ہیں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے میرا حال دریافت فرمایا تو میں نے سارا واقعہ کہہ سنایا۔ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جاؤ اور جا کر اپنے آپ کو خرید لو۔ چنانچہ میں اپنے مالک کے پاس آیا اور کہا کہ میرا نفس مجھے بیچ دو۔ مالک نے کہا کہ میں تجھے اس شرط پہ بیچتا ہوں کہ تم میرے لیے کھجور کے 100 درخت لگاؤ یہاں تک کہ وہ تیار ہو کر پھل دینے لگیں اور اس کے ساتھ کھجور کی گٹلی کے برابر سونا بھی دو۔ چنانچہ میں خدمت اقدس میں حاضر ہو کر ساری بات عرض کی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جو اس نے مانگا ہے اسے دے دو۔ جس کنویں سے تم باغ کو سیراب کرتے ہو اس سے ایک ڈول پانی بھر کر میرے پاس لے آؤ۔ سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے مالک کے پاس گیا اور اس کے مطلوبہ شرائط پر اپنے آپ کو خرید لیا، اور جس کنویں سے باغ کو سیراب کیا جاتا تھا اس سے پانی کا ایک ڈول لے کر بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہو گیا۔ آپ علیہ السلام نے میرے لیے دعا فرمائی، پھر میں نے اس پانی سے کھجوروں کے درخت لگا دیے۔ اللہ تعالیٰ کی قسم،
उनमें से एक भी खजूर का दरख्त नहीं मुरझाया। जब उसका फल जाहिर हो गया तो मैंने बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर होकर अर्ज की कि फल पककर तैयार हो चुका है। आप अलैहिस्सलाम ने खजूर की गुठली के बराबर सोना मंगवाया और मुझे अता फरमाया। मैं वो सोना लेकर एक आदमी के पास गया और तराजू के एक पलड़े पे सोना और दूसरे में खजूर की गुठली रख दी। अल्लाह की कसम, सोने वाला पलड़ा जमीन से न उठा। फिर मैं बारगाह नबुवत में हाजिर हुआ तो आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम इतने इतने वजन की भी शर्त मान लेते तो सोने का ये टुकड़ा उससे भी भारी होता। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि उसके बाद मैं हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हो गया और हर वक्त आप अलैहिस्सलाम की खिदमत करता रहा। अल्लाह ताला हमें क़ल्ब सलीम अता फरमाए और कुरान और हदीस पे चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।